रोज़ा खानी के उन्वान से 10 मजलिसें आपके सामने पेश कर चुके हैं। इन मजलिसों की पजीराई का शुक्रिया, रोज़ा खानी की पजीराई का शुक्रिया। आज आपके सामने 11वीं मजलिस लेकर हाजिर हुए हैं, जो जनाब हुर, उनके भाई और उनके गुलाम की शहादत का जिक्र इस मजलिस में शामिल है। मुलाहिजा कीजिए, कोई मजलूम पाब रहम नहीं खाता है, रंज से इमदाद को शब्बीर की हुर आता है। सुभान अल्लाह, क्या बंदा परवरी है खुदावंद आलम की कि हम ऐसे गुनाहगारों के लिए नजात के कैसे कैसे वसीले मुकर्रर किए हैं। अगर बंदा जरा भी उसकी जानिब रुजू होता है तो वो माबूद हकीकी जिसका नाम सत्तारुल अयूब है, उनके गुनाहों से दरगुजर फरमाता है। चुनाचे रिवायत है कि जिस वक्त हजरत आदम अलैहिस्सलाम बवजह तर्क उला यानी दरख्त ममनुआ से खाने के सबब बहिश्ते अंबर सरिश्त से रूए जमीन पर भेजे गए और फिराक हजरत हव्वा में मुब्तला होकर मुद्दतों रोया किए, आखिर जब बवास्ता रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलामु अलैकुम। रोज़ा खानी के उन्वान से 10 मजलिसें आपके सामने पेश कर चुके हैं। इन मजलिसों की पजीराई का शुक्रिया, रोज़ा खानी की पजीराई का शुक्रिया। आज आपके सामने 11वीं मजलिस लेकर हाजिर हुए हैं, जो जनाब हुर, उनके भाई और उनके गुलाम की शहादत का जिक्र इस मजलिस में शामिल है। मुलाहिजा कीजिए, कोई मजलूम पाब रहम नहीं खाता है, रंज से इमदाद को शब्बीर की हुर आता है। सुभान अल्लाह, क्या बंदा परवरी है खुदावंद आलम की कि हम ऐसे गुनाहगारों के लिए नजात के कैसे कैसे वसीले मुकर्रर किए हैं। अगर बंदा जरा भी उसकी जानिब रुजू होता है तो वो माबूद हकीकी जिसका नाम सत्तारुल अयूब है, उनके गुनाहों से दरगुजर फरमाता है। चुनाचे रिवायत है कि जिस वक्त हजरत आदम अलैहिस्सलाम बवजह तर्क उला यानी दरख्त ममनुआ से खाने के सबब बहिश्ते अंबर सरिश्त से रूए जमीन पर भेजे गए और फिराक हजरत हव्वा में मुब्तला होकर मुद्दतों रोया किए, आखिर जब बवास्ता रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आइम्माए अतहार दुआ करना शुरू की तो हजरत हव्वा से मुलाकात हुई और आपकी औलाद होना शुरू हुई। आपको मालूम हुआ कि अब रब्बे करीम की इनायत से आपकी औलाद से दुनिया कायम होगी। उस वक्त आपने रोना शुरू किया। हजरत जिब्राइल नाजिल हुए और बाद सलाम के दरियाफ्त किया कि ऐ आदम, ये महल खुशी का है, रोने का नहीं। आपने जवाब दिया कि ऐ जिब्राइल, मैं इस वास्ते रोता हूं कि जिस वक्त मेरा जिस्म नूर से मुनव्वर था, उस वक्त अज़ाज़ील ने मुझे धोखा दिया और मुझसे तर्क उला वाक़े हुआ, जिसके बाइस मोरद इताबे इलाही हुआ। लेकिन मेरी औलाद, जिनकी पैदाइश मिट्टी, पानी, आग और हवा है, इस मलऊन के बहकाने से गुनाहों की मुर्तकिब होगी और उनकी उम्रें भी थोड़ी थोड़ी होंगी। उस कलील उम्र में उनको कामिल तजुर्बा भी ना हो पाएगा और इस दार फानी से वो गुनाहों का
بار لیے ہوئے جائیں گے، کیونکہ عزازیل قیامت تک میری اولاد پر مسلط رہے گا۔ شیطانی کا ایک نام عزازیل ہے۔ یہ ہے وہ غم جو خوشی کے مقابلے میں زیادہ ہے۔ یہ سن کر حضرت جبرائیل نے بحکم رب جلیل کہا کہ اے آدم، خداوند عالمیان فرماتا ہے کہ جب تیری اولاد سے کوئی گناہگار توبہ کرے گا تو اس کے گناہ بخشے جائیں گے۔ یہ سن کر حضرت آدم خوش ہو گئے اور فرمایا کہ اب مجھ کو اطمینان ہوا۔ لہذا مومنین، ہمیں لازم ہے کہ ہر وقت درگاہ خدا میں استغفار کرتے رہیں۔ امید ہے کہ کیسا ہی گناہ گار ہو، وہ مالک دو جہاں اپنے رحم و کرم سے بخش دے گا۔ امید ہے یہ گناہ گار جب بخشے جائیں گے تو وہ ایک ایسے گناہ گار کا حال ضرور یاد رکھیں گے، وہ گناہ گار کہ جس کے حالات اس مجلس میں شامل ہیں، وہ گناہ گار کہ جسے بخشش کی کوئی امید نہ تھی، توبہ کرنے اور گناہ اور اعتراف قصور کے سبب جہنم کی طرف جاتا ہوا یکدم بہشت کی طرف بھیج دیا گیا۔ وہ گناہ گار کون تھا؟ مومنین پر ظاہر ہے کہ جس وقت ابا عبداللہ الحسین مدینہ طیبہ سے سمت کربلا روانہ ہو کر منزل زبالہ میں پہنچے اور قبر شہادت حضرت مسلم حضرت کو معلوم ہوئی، اس وقت آپ نے فرمایا کہ اہل کوفہ پردغا ہیں، اور اپنے ہمراہیوں سے فرمایا کہ معلوم ہوتا ہے کہ جو لوگ میرے شیعہ ہونے کا دم بھرتے تھے وہ منحرف ہو گئے، اب تم لوگ جہاں چاہو چلے جاؤ۔ شیخ مفید علیہ الرحمہ تحریر فرماتے ہیں کہ بہت سے ہمراہی اس مظلوم کے جو محض بغرض حصول دنیا آئے تھے چلے گئے، صرف چند اصحاب باوفا جن کا نام محضر شہادت میں درج تھا آپ کے ہمراہ گئے۔ ادھر ابن زیاد بدنہاد کو معلوم ہوا کہ امام حسین اعظم کوفہ ہیں، تو اس نے 1000 سوار حر کے ہمراہ روانہ کر کے تاکید کی کہ حسین کو گھیر کر ایسے جنگل میں لے جاؤ کہ جہاں پر سایہ درخت نہ ملے اور مجھے خبر دو۔ چنانچہ بموجب حکم ابن زیاد بدنہاد حر میں سواروں کے روانہ ہوا۔ اس دن مسافروں کی جو منزل کا تھا مقام، قصر بنی مقاتل اسے کہتے ہیں عوام، اترے وہاں امام دو عالم قریب شام، کچھ ہٹ کے فوج حر بھی فروکش ہوئی تمام، راحت نہ پائی فاطمہ کے نور عین نے، پچھلے پہر کو کوچ کیا پھر حسین نے۔ کیوں حضرات، حر کا اس سے زیادہ گناہ کیا ہوگا کہ مظلوم کربلا کو گھیر کر لے جانے کا باعث ہوئے، مگر انجام توبہ کر کے امام حسین علیہ السلام کی مدد کرنے کی سبب سے جو کچھ ہوا مومنین پر ظاہر ہے۔ تائب ہوا حر تو باغ رضواں پایا، گمراہ تھا شب کو صبح ایماں پایا، حضرت کے لیے جو گنج و زر کو چھوڑا، جب قتل ہوا گنج شہیداں پایا۔ الغرض جب قصر بنی مقاتل سے امام علیہ السلام نے کوچ فرمایا، اس وقت آنے لگی امام کو ہاتف کی یہ صدا، منزل بھی اب قریب ہے اے کل کے مقتدا، رستہ ہوا تمام سفر ختم ہو چکا، مقتل کے متصل تجھے لائی تیری قضا، خنجر سے یہاں دہم کو کٹے گا گلو تیرا، آیا وہ دشت جس میں بہے گا لہو تیرا۔ جناب امام حسین علیہ السلام یہ آواز سنتے جاتے تھے کہ وقت صبح آیا، آپ نے گھوڑے سے اتر کر نماز ادا فرمائی اور سوار ہو کے آگے روانہ ہوئے۔ جس وقت اس مقام پر پہنچے جسے کربلا کہتے ہیں، رتبے پہ اپنے فخر کیا عرض پاک نے، گھوڑے کے پاؤں تھام لیے وہاں کی خاک نے۔ ناظرین، ان واقعات پر میں کئی مرثیے پڑھ چکا ہوں، ان میں ابھی حال ہی میں نے جو مرثیہ پڑھا ہے جب کربلا میں داخلہ شاہدین ہوا، ایک یہ مرثیہ ہے، اور دوسرا مرثیہ جناب حر کی شہادت کا، انیس کا بہت مارکارہ مرثیہ ہے، بخدا فارس میدان تحور تھا حر،
اور اس کے علاوہ بھی کئی مرثیے ہیں جہاں پر انیس اور دبیر نے ان واقعات کو رقم کیا ہے۔ رتبے پاپ نے فخر کیا، عرض پاک نے گھوڑے کے پاؤں تھام لیے وہاں کی خاک میں۔ دریافت سے جب آپ کو معلوم ہوا کہ یہ زمین نینوا ہے تو ہمراہیوں سے ارشاد فرمایا، ہاں سالکان راہ خدا روک لو فرس، آ پہنچا ابن فاطمہ مقتل پہ اپنے بس، خیمہ بپا کرو اسی صحرا میں پیش و پس، تھی مجھ کو بچپنے سے اسی خاک کی ہوس، چھوڑا وطن کو اب نہیں بستی بسائیں گے، ہر جا سے لوگ یہاں کی زیارت کو آئیں گے۔ امام کا یہ ارشاد سنتے ہی ہر ایک سوار نے گھوڑے کو روک لیا۔ اس دشت پرآشوب کی وحشت دیکھ کر حضرت زینب بے تاب ہو گئیں، فرمانے لگیں کہ اے بھائی، یہ جنگل مجھے خوفناک معلوم ہوتا ہے، کان میں گریہ و بکا کی آوازیں آ رہی ہیں، بہتر ہے کہ یہاں سے کوس بڑھ کر مقام فرمائیے۔ بولے قریب آ کے یہ شبیر خوش خصال، بڑھنا اب اس زمیں سے بہن ہے بہت محال، ہر چند یہ زمیں ہے مقام غم و ملال، لیکن یہیں رہے گا رسول خدا کا لال، رو نہ تم کے پاک و مطہر زمین ہے، ہم جس کو ڈھونڈتے تھے وہی سرزمین ہے۔ الغرض بحکم امام دارین قائمے برپا ہوئے اور اصحاب و انصار جا بجا فروکش ہوئے۔ یہ ماجرا اکثر مورخین نے دوسری تاریخ کا لکھا ہے اور تیسری تاریخ سے فوج یزید پلیت کا آنا شروع ہوتا ہے، یہاں تک کہ تاریخ ہفتم سے فوج یزید لعین نے دریائے فرات پر پہرے بٹھا دیے اور امام کے خیموں میں پانی کا جانا بند کر دیا۔ 8ویں تاریخ میں اسی عالم تشنگی میں امام اور ان کے اصحاب و حرم نے گزاری۔ راوی لکھتا ہے، روزے نہم سکینہ کو تھا سخت اضطراب، بے دم تڑپ کے خاک پہ کہتی تھی آب آب، اصغر کو فرط غش سے ہمکنے کی تھی نتاب، پانی تھا غم سے خون جگر بند بو تراب، کچھ منہ سے غیر شکر خدا کہہ نہ سکتے تھے، پیاسے صغیر آنکھوں کے آگے سے سکتے تھے۔ آخر ہوا وہ دن بھی اور آئی دہم کی رات، وہ رات صبح حشر کو جس نے کیا تھا مات، بزم ازا تھکانہ سردار کائنات، تھے آپ محو طاعت معبود پاک ذات، اشکوں سے چادروں کو بھگوتے تھے اہل بیت، منہ اپنا ڈھانپ ڈھانپ کے روتے تھے اہل بیت۔ جناب زینب صحن خیمہ میں سر برہنہ دعا فرماتی تھیں اور کہتی تھیں کہ الہی صبح ہونے سے پہلے مجھے اٹھا لے، سارا جہاں سیاہ ہے چشمے پرآب میں، سر ننگے میں نے دیکھا ہے اماں کو خواب میں۔ اللہ اللہ، کیا رتبہ حضرت حر کا ہوا ہے کہ ادھر تو حضرت زینب نے ایک خواب ملاحظہ فرمایا اور اس طرف حضرت حر نے دیکھا کہ میں اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر ایک صحرائے ناپید میں گیا ہوں، جس وقت وہاں پہنچتا ہوں تو ایک نال میرے گھوڑے کا گر جاتا ہے، میں وہاں پر بہت ہراساں ہوتا ہوں، اور اس وقت ایک شخص پارسا نے ایک سمت کو جانے کا اشارہ کیا۔ جب میں اس سمت گیا تو مشاہدہ کیا کہ ایک خیمہ سیاہ استادہ ہے، ایک عورت بالباس سیاہ میرے قریب آتی ہے اور کہتی ہے کہ اے حر، خوشا نصیب تیرے کہ تجھ کو جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے یاد فرمایا ہے۔ میں فوراً اس کے ساتھ در خیمہ پر پہنچتا ہوں اور وہ بی بی اندر جاتی ہے۔ بعد ایک لہجہ کہ وہ صاحب عظمت نکلی، ہاتھ میں اپنے لیے ایک کتابت نکلی، بولی زہرا نے کیا ہے یہ عنایت تجھ کو، بولی زہرا نے کیا ہے یہ عنایت تجھ کو، پڑھ لے کھل جائے گی سب اس کی حقیقت تجھ کو، اس میں لکھا تھا کہ ہم نے دیا جنت تجھ کو، حر ہے دکھلائیں گے دوزخ کی نہ صورت تجھ کو، پڑھ رہا تھا ابھی میں فخر و مباحات سے خط، لے گیا طائر سبزہ کے میرے ہاتھ سے خط۔ یہ خواب حر نے غوث سے بیان فرمایا اور کہا، جب سے اے غوث عجب طرح کی تشویش میں ہوں، کون سا دیکھا مکاں کس سے میں یہ خواب کہوں، میرا انجام ہے کیا، کیا میں کروں کیا نہ کروں، جاؤں شبیر کے لشکر میں
کہ اس سمت رہوں، یہاں کا انجام تو دوزخ ہے، ملا زر تو کیا، وہاں کا انجام ہے فردوس، کٹا سر تو کیا۔ کبھی زوجہ کبھی بیٹے کا خیال آتا ہے، بھائی کا اور غلاموں کا ملال آتا ہے، وہاں چلا جاؤں تو گھر پر بھی زوال آتا ہے، اپنا جب دھیان میں انجام و معال آتا ہے، قلب و اعضائے بدن خوف سے تھراتے ہیں، خود بخود پاؤں کچھ سمت اٹھے جاتے ہیں۔ وہ اسی شش و پنج میں کروٹیں بدلتا تھا اور اپنے دل میں سوچ سوچ کر رہ جاتا تھا، عجیب ہے سو بیس کے عالم میں پڑا ہوا تھا، متغیر متردد متفکر بے چین۔ یہ دعا تھی کہ بچے فاطمہ کا نور العین، تھر تھرا جاتا تھا کرتی تھی جو سیدانیاں بین، تپش دل کا تقاضا تھا کہ چل سوئے حسین، صبح آدھا میں نہ شاہ شہدا گھر جائیں، شب کو مل جائے جو خورشید تو دن پھر جائیں۔ کبھی اٹھا کبھی بیٹھا کبھی ٹہلا وہ جری، گرماہیں کبھی کی سرد کبھی آہ بھری، قلب میں تھی کبھی سوزش کبھی سوزے جگری، سخن یاس کبھی لپ کبھی نوحہ گری، آل احمد کی بکا سن کے تڑپ جاتا تھا، دم بدم خیمے سے گھبرا کے نکل جاتا تھا۔ اس طرف خیمے میں حر کا یہ حال تھا، ادھر فوج آدھا کا، ہر سپاہی اس کوشش میں تھا کہ کوئی پیاسا لشکر حسین کا دریا پر نہ آنے پائے۔ حضرت حر ان بدشعاروں کے اس انہماک کو دیکھ کر دل ہی دل میں کہتے تھے کہ کاش حسین کو گھیر کر میں نہ لاتا۔ اسی وقت برادر حر نے بھائی کا یہ حال دیکھ کر عرض کی کہ اے برادر بزرگوار، صبح میدان کارزار گرم ہوگا، آج آپ نے کچھ آرام نہیں کیا، اس کا کیا باعث؟ حضرت حر نے فرمایا کہ نیند آنے کا کون سا محل ہے، اہل بیت نبی میں بھوک اور پیاس کی شدت سے تلاطم برپا ہے۔ یہاں پہ یاد آتا ہے ناظرین ایک اور مرثیہ ادب کا، سید مرزا ادب کا مرثیہ ہے، موت کو عاشق جانباز دلہن کہتے ہیں۔ یہ بھی جناب حر کے حال پر ہے اور بہت ہی خوبی سے یہ مرثیہ کہا گیا ہے۔ وائے غربت جب آفت میں نبی زادہ ہے، دیکھتا ہوں جسے وہ قتل پہ آمادہ ہے، کیا خبر تجھ کو نہیں کون ہے یہ فیض مآب، پیاس میں جس نے مائے فوج پلایا مجھے آب، دشمنوں پر بھی کیا لطف و کرم مثل صحاب، لب پہ جاری تھا پیئیں سب کے یہ ہے کار ثواب، آپ پیاسا رہے غیروں کے لیے مشکل ہے، واہ کیا لخت دل فاطمہ دریا دل ہے۔ کیوں کر مجھ کو تردد و تشویش نہ ہو، جب پانی پانی کا شور سنتا ہوں، غم کھاتا ہوں اور باغ پکڑنے کو یاد کرتا ہوں، شرماتا ہوں، اپنی نادانی پر پچھتاتا ہوں، مجھے یقین نہ تھا کہ بے عوض دعوت کے عداوت ہوگی۔ یہ سن کر برادر حر یہ سمجھا کہ بھائی کی نیت امام مظلوم کی خدمت میں باری آبی کی معلوم ہوتی ہے، مگر صاف صاف نہ سمجھا تھا، اسی واسطے عرض کی بھائی نے پھر آپ کو کیا ہے منظور؟ حر نے فرمایا کہ مرنا شہ والا کے حضور، حلے خلد بریں ساغر صحبائے طور، اصلت حور جنا رحمت حق عفو قصور، تجھ پہ کھل جائے گا اب صبح بھی کچھ دور نہیں، آتش قہر میں جلنا مجھے منظور نہیں۔ سن کے یہ بھائی سے بھائی نے کہا بسم اللہ، ہم بھی ہمراہ ہیں گر آپ کو سوجی ہے یہ راہ۔ اٹھ کے بولا یہ پسر اے پدرے عالی جا، ایسا مرنا تو حیات ابدی ہے واللہ، امو ابا سے دلاور پہ فدا ہوئیں گے، ہم جناب علی اکبر پہ فدا ہوئیں گے۔ جس وقت کے حضرت حر اور ان کے بھائی اور بیٹے یہ باتیں کر رہے تھے، غلام نے سوچا کہ میں راہ ضلالت میں فرقہ ناہنجار کے ہمراہ کیوں جاؤں، جوڑ کر ہاتھ کیا خادم حر نے یہ کلام، صدقہ ہوئے گا غلام شہ والا پہ غلام، سب کا منہ دیکھ کے بولا یہ حر نیک انجام، رہیو اس قول پہ قائم کہ یہ عقبہ کا ہے کام، گر وہ چاہے گا تو منزل پہ بہم ہوئیں گے، آج دوزخ میں ہے کل خلد میں ہم ہوئیں گے۔ الغرض تمام رات ان چاروں پنج تنی میں یہی مذکور رہا، نہ کوئی سویا نہ کھایا نہ پیا، ناگہاں
उसी जिक्र में आसार में नागहां उसी जिक्र में आसारे सहर नुमाया हुए। शर्ख पर सुबह की नौबत की सदा जाने लगी। फौज इस्लाम से आवाज़ अज़ां आने लगी। नूर फैला हुआ वो सुबह का वो सर्द हुआ। बहते दरिया की वो लहरें, वो बयाबां वो फजा, बुलबुलों के वो चहकने की खुशाइन सदा। गए नसीम आई दबे पांव कभी बाद सबा। हुक्म था दोनों को सब्जे की हवादारी का। फर्श था चार तरफ मखमल जंगारी का। बाग ज़हरा व मोहम्मद की उधर थी खुशबू। गुल से रुख सर्फ से कद सुम्बुल तर से गेसू। आंखें नरगिस के कटोरे दुर शबनम आंसू। सब्जा आगाज किसी का तो कोई आई न रू। यहाँ की खुशबू जो गुजर जाती है गुलजारों से। बुलबुलें फूल गिरा देती हैं मिनखारों से। गुल कहाँ और कहाँ नखते बुस्तान रसूल। मुख्तसर भी जो करूं अर्ज तो हो जाएगा तूल। देख कर रास्ती ये ताजा निहालान बतूल। फाख्ता सर्फ से शमशाद से कुमरी हो मलूल। फाख्ता सर्फ से शमशाद से कुमरी हो मलूल। बाग ज़हरा में जो दम भर भी रसाई हो जाए। ता क़यामत गुल बुलबुल में जुदाई हो जाए। वक्त वो है कि शिगुफ्ता है गुले राज़ो नियाज़। सुबह सादिक क़ज़ा हो न कहीं वक्त नमाज। लाए सज्जादे पर तशरीफ शहनशाह हिजाज। अक़बे शाह सफ़े बांध के आए जांबाज। तालिबे क़ाबे अजल रात के जागे होंगे। अभी पीछे हैं लड़ाई में सब आगे होंगे। अलगरस बादे फरागत नमाज सुबह। हर एक जर्रार ने देखा कि पर्दा हाय हिजाब नजरों से उठ गए हैं। अपने अपने मकामे बेहिश्ते अंबर सरिश्त मुलाहिजा किए। हुराने बेहिश्ती गुरफों से खिड़कियों से रोशनदानों से झांकती हुई नजर आने लगीं और आबे कौसर की नहरें सामने लहरें मारती हुई नजर आने लगीं। पस रिवायत है खुश थे सब देख के जन्नत के दरख्तों की बहार। फूल देखे तो खुशी से हुए चेहरे गुलजार। हाथ उठ जाते थे झुकती थी जो शाखें हर बार। जाने शीनी थी तड़पते हुए मेवों पर निसार। शरबते कंदे मुकर्रर का मजा पाते थे। दूर से देख के लब बंद हुए जाते थे। मुस्कुरा कर शहे वाला ने कहा क्या देखा। सब पुकारे समरे उल्फत मौला देखा। जीते जी गुलशन फिरदौस का जलवा देखा। अपने घर देख लिए साया तूबा देखा। देर है किस लिए मरने में हमारे मौला। जानो दिल ले गए हूरों के नजारे मौला। ये सुनकर जनाबे इमाम मजलूम मुसल्ले से उठे और फरमाया कि तुम लोग तैयार हो जाओ, मैं भी खैमे में जाकर पोशाक तब्दील कराऊं। अपने आका के इरशाद के मुताबिक इस तरफ हर एक यावर व अंसार अपने तईं मुसल्लह करने लगा। जनाबे इमाम हुसैन क़ैमा अथर में दाखिल हुए तो देखा कि जनाबे ज़ैनब जानमाज से उठकर सर बरैना दरगाह खुदा में गिरिया उजारी दुआ करती हैं कि ए रब्बुल अरबाब मेरे भाई को सलामत रखना कि पंचतन में अब सिर्फ एक हुसैन का दम है। जिस वक्त इमाम हुसैन ने हजरत ज़ैनब को निहायत बेकरार व मुस्तर देखा, छाती से बस बहन को लगा कर कही ये बात, ज़ैनब मुझे खबर है कि रोई हो सारी रात। हासिल है इससे क्या कि ये दुनिया है बेसबात, मौत आएगी जरूर इसे जो है जी हयात। माँ को पिदर को भाई को हाथों से खो चुकी, तुम तो कई बुजुर्गों को इस घर में रो चुकी। सर को पटक पटक के न हरदम हो नौहगर, मर जाओगी तो और भी बर्बाद होगा घर। थामेगा कौन रोएंगे बच्चे जो बेपिदर, बैठेगा कौन मातमी सफ पर बरह न सर। जी रुतबा हो बतूल की नाजों की पाली हो, तुम हमसे बेकसों की बहन रोने वाली हो। आह हजरात, जिस वक्त ये कलमात हसरतो यास के हजरत ज़ैनब ने जुबान मुबारक के जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से समात फरमाए तो आप दुआ फरमा रही थी। ज़ैनब सर अपना पीट के बोली ये एक बार, वाह हसरता के मर न गई मैं जिगर फिगार। मेरे ही था नसीब में है ये कारोबार, मातम में सबके रोऊं बनूं सबकी सोगवार। गुर्बत में जब सफर मेरा दुनिया से होएगा, रोना तो इसका है कि मुझे कौन रोएगा। सुनकर ये हाल रोते थे शब्बीर जार जार,
मुंह पीटती थी सामने बानू दिल फिगार, समझाते थे हुसैन के आए मेरी गमगुसार, रुखसत ये आखिरी नहीं पीटो न बार बार, लाशें उठा उठा के अजीजों की लाएंगे, खैमे में हम अभी तो कई बार आएंगे। फरमा के ये सकीना के चेहरे पे की निगाह, मुंह रख के मुंह पर रोने लगे शाहिदीन पनाह, फरमाते थे न प्यास में तू अश्क बार हो, इन सूखे सूखे होठों पर बाबा निसार हो। बोली जुबान खुश्क दिखाकर वो तश्न लब, बाबा हमारा प्यास से होठों पर दम है अब, इतना तो मुझसे कहिए कि पानी मिलेगा कब। फरमाया शहने कुल्द में हम जा चुकेंगे जब, रखियो ख्याल फातिमा के नूर ऐन का, तुम पानी पी जो फातिहा देकर हुसैन का। ये फरमाकर बचश्म तर बेटी को खाक पर बिठा दिया और अम्मामाए रसूल खुदा सर पर बांधा, अबाए हैदर कर्रार पहनकर असलहे जंग आरास्ता किया और भाई भतीजे और भांजों के हमरा खैमे से बाहर तशरीफ लाए। हाल ये देख के गश खा के गिरी ज़ैनब ज़ार, वाह हुसैना की हुई आले मोहम्मद में पुकार। बस जनाब इमाम हुसैन ने हजरत ज़ैनब को तशफ़ी और दिलासा दिया और फरमाया कि ए बहन तुम साबिरा की बेटी हो, तुमको सब्र करना चाहिए। अश्क हूं चश्मे मुबारक से गिरे बह बह कर, बस चले आप खुदा हाफिज व नासिर कह कर। देर से थी दर दौलत पर सवारी मौजूद, बढ़ के घोड़े पर चढ़े जल्द इमामे जीजूद। गुलशन शाह सलामत का हुआ शोर बुरूद, वो सवारी का तजम्मुल वो जवानों की नमूद। ताबा मैदान जफा जिल्ले खुदा में पहुंचे, नकहते गुल की तरह दश्ते वगा में पहुंचे। आ गया जोश वगा शाह के गमखारों को, सीना तन तन के रखा दोष पर तलवारों को। निगाहे गैश से तकने लगे सरदारों को, सबने चाहा कि बढ़ा दीजिए रहवारों को। पासे आदाब से हर साहिब शमशीर रुके, सामने आ गए अब्बास तो वो शेर रुके। उस वक्त हजरत इमाम हुसैन ने उस खलील लश्कर को आरास्ता किया। लश्कर खुदा का अलमदार हजरत अब्बास को मुकर्रर फरमाया। मैमना का सरदार पिसराने हजरत मुस्लिम अलैहिस्सलाम को मुकर्रर फरमाया और मैसरा हबीब इब्न मुजाहिर को इनायत फरमाया। इसी दरमियान में पिसराने मुस्लिम ने सफ़े रास से घोड़े बढ़ाकर इजाजत जंग चाही। अर्ज की है अम्मे बुजुर्गवार, हमारे पिदर नामदार सबसे पहले आप पर निसार हुए हैं। गुलामों की ख्वाहिश भी यही है कि इस मैदान कारजार में हम भी सबसे पहले अपनी जाने हुजूर के कदमों पर निसार करें, ताकि इमाम के हरावले लश्कर मशहूर हों। ये सुनकर हजरत ने फरमाया कि मैं तुम्हारे बाप की शहादत से शर्मिंदा हूं, अब मुझको ज्यादा महजूब ना करो। ए नूर दीदगान, ये ओहदा हरावली का बाकी नहीं रहा। इस ओहदे पर मेरी मादर गिरामी फातिमा जहरा और पिदरे बुजुर्गवार अली मुर्तजा ने एक शख्स को मुकर्रर फरमा दिया है जो अनकरीब दाखिल लश्कर होने वाला है। ये सुनकर तमाम असहाब बावफा अजीज व रफ़का मुतहय्यर हुए। इस तरफ तो ये हाल था और उस तरफ उमर सादे लईन ने अपने लश्कर की सफ़ें जमा कर तमाम अहले कूफा को अलहदा किया और उनकी हिफाजत के लिए अशअस बिन मौसली को मुकर्रर किया और मैमना लश्कर जलालत असर का अपने बेटे हफ्स को, जो इस शरीर का वजीर था, मैं 30,000 शामियान ज़िरा पोश के सिपुर्द किया और ज़हाक इब्न गैस, साद बिन अब्दुल्ला वगैरह सरदारों को 32,000 सवार के साथ मैसरा पर मुकर्रर किया और बाकी मलाइन को कल्ब लश्कर में तरतीब से बाकायदा खड़ा करके अपने गुलाम वलीद को इन सब का निगरान मुकर्रर किया और शिमरे लईन पलीद को नकीब करके मुस्तैद कारजार हुआ। उस वक्त चाऊश सदा देने लगे फौज में एक बार, हा गाजियो शाबाश रहो रज़्म में तैयार, साबित कदमों घाट से दरिया के खबरदार, 2 दिन से है प्यासा खलफे है दर कर्रार, ये आब
मोहम्मद के नवासे को न पहुंचे, इस नहर का पानी किसी प्यासे को न पहुंचे। जब इस तरह सफ़ें लश्कर की आरास्ता पैरास्ता हो चुकी, बोला कमा कशों से इब्ने सादे बेअदब, बरसाओ शह पे तीर सितम, देर क्या है अब, कजबास लेस हो गए खूरेजियों पसब, चिल्लाया हुर ये पीट के जानू के है गजब, जुल्म अमीर रूहे रिसालत पनाह पर, करता है खून सित्ते नबी किस गुनाह पर, तीरों का रुख जिधर है नबी का है ये पिसर, जिसको हदफ बनाया है ज़हरा का है जिगर, बिजली गिरे न तुझ पर कहीं कहरे हक से डर, हट जाऊं मैं तो प्यासे से लड़ना अभी ठहर, आगे मेरे न जुल्म हो तशना काम पर, देखूं न तीर पड़ते हुए मैं इमाम पर। अभी इब्ने साद और हुरे नेक नाम में ये गुफ्तगू हो रही थी कि जनाबे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम लश्कर जफर पैकर से जुलजना को महमेस फरमाकर आदाए बदशियार की तरफ रवाना होते हैं। उस वक्त जमीए असहाब अंसार मुस्तरबाना दौड़ कर कदम इमाम हुसैन पर गिरते हैं और अर्ज करते हैं कि या मौला, क्या आपने इस वास्ते हरावले लश्कर मुकर्रर फरमाया था कि सबसे पहले जंग का इरादा आप फरमाएं? हम लोग फरदाए क़यामत रसूल खुदा अली मुर्तज़ा, फातिमा ज़हरा, हसन मुश्तबा को क्या मुंह दिखाएंगे और किस दिन काम आएंगे? शाह ने फरमाया कि जाता नहीं मैं करने जिदाल, मुझको लाजिम है कि मेहमा का करूं इस्तकबाल। ये सुनकर तमाम अंसार खामोश हो गए और इमाम मजलूम बमुकाबला सफूफ लश्कर नाहंजार मैं हजरत अब्बास तशरीफ लाकर इस तरह जुबान फैस तर्जुमान से गोया हुए कि ऐ लश्कर यजीद, तुम में वो कौन शख्स है कि शब को आलम रूया में बेहिश्ते अंबर सरिश की सैर की और सब्ज हाय बेहिश्त से आब नौशी का वादा किया है। हजरत का ये कलाम सुनकर जनाब हुर ने अपने भाई और गुलाम को देखा और इरशाद किया कि देखो फर्जंदे रसूल रात का हाल गोया चश्मदीद बयान कर रहे हैं। सुन के कांपा तने हुर और पुकारा वल्लाह, जिसको मरना हो वो इस दम मेरे आए हमरा, एक गुलाम एक पिसर एक बरादर जीजा, चारों ने बागे उठाही तरफे लश्कर शाह, गुल हुआ हुर तरफे लश्कर दी जाता है, बोला हातिफ के सुए खुल्दे बरी जाता है। जिस वक्त हजरत हुर लश्कर नारी से निकलकर दरियाए नूर की तरफ रवाना होते हैं, खुर का लश्कर से निकलना था कि चलने लगे तीर, एक तला तुम हुआ इस तरह बड़ी फौज कसीर, ना रुके पर कहीं शहदाए जनाबे शब्बीर, गिर पड़ा वो जिसे चमका के दिखाई शमशीर, हाथ आए न शरीरों के सुए खैर गए, दम में फौलाद के दरिया को जरी पैर गए। जिस वक्त के इमाम उमम ने हुर को मैं उसके भाई और बेटे और गुलाम के आते हुए मुलाहिजा फरमाया, हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम से इरशाद फरमाया कि ऐ भाई जल्द आगे बढ़ो, ऐसा ना हो कि मेरा मेहमान रास्ते में मजरूह हो। सुन के फरमान गुले गुलशन शाहे लौलाक, यहां से अब्बास चले वहां हुआ पैदल हुरे पाक, नंगे सर हो गया और मुंह पर मली दश की खाक, बांध कर हाथ कहा काबिल आजारी हूं, रहम फरमाइए मौला कि मैं फरियादी हूं। हाथ फैला के बढ़े जल्द जनाबे अब्बास, हद से फरमाया कि आ हमसे मिले कद्र शनास, थर थराता है ये क्यों अब तुझे क्या है वसवास, वो जवां जोड़े हुए दस्ते अदब आया पास, सर निगूं पाए मुबारक पर जो पाया उसको, बाजुए शाह ने छाती से लगाया उसको, फिर ये फरमाया बसद लुत्फ के ऐ मर्द सईद, तेरे आने की अजब सिब्ते पैगंबर को है ईद, वो खुशी है तू है बेशुबह खुशी रब मजीद, तुझसे मुंह मोड़े ये है रहमत मौला से बईद, चल कदम बोस हो इल्हा कर और जारी कर, काफिला चलने पर है कूच की तैयारी कर। अर्ज की हुर ने कि हाँ आप अगर चाहेंगे, औज बुलबुल का न क्यों कर गुले तर चाहेंगे, वही होगा जो शहे जिन्नो बशर चाहेंगे, वही ले जाएंगे महशर में जिधर चाहेंगे। अब तो मैं बंदे बेदाम मुदाम इनका हूं,
خلد میں جاؤں کہ دوزخ میں غلام ان کا ہوں۔ یہ تو فرمائی یہ سن کر میرے آنے کی خبر، سب سے فرماتے ہیں کیا بادشاہ جن و بشر۔ کہا عباس نے تاکید ہے یہ ہر ایک پر، کوئی روکے کہ نہ آتا ہے میرا دوست ادھر۔ تم اسے پاس شہنشاہ امم کے لاؤ، مجھ کو بھیجا ہے کہ سائے میں علم کے لاؤ۔ یہ خبر فرحت اثر سن کر حر علیہ السلام مسکرائے اور اپنے بھائی کی طرف دیکھ کر کہنے لگے کہ دیکھو پسر حیدر کرار محمد کا نور عین کیسا باشرف ہے کہ ہنوز ہم نے خدمت میں پہنچ کر عفو تقصیر نہیں کرائی اور یہ اعزاز کونین بخشا۔ میں کہاں اور کہاں ابر کرم کا سایہ، مجھ سے خاطی پا محمد کے علم کا سایہ۔ کہہ کے یہ فوج خدا میں حر جرار آیا، جن سے آمرزش اسیاں کا طلبگار آیا۔ دی صدائے میرے مولا یہ سیاہ کار آیا، بات کو ہاتھ لگانے کا گناہ گار آیا۔ جس سے کی دست درازی اسے کم کر ڈالے، کئی خادم سے میرے ہاتھ قلم کر ڈالے۔ دے سزا مجھ کو میں حاضر ہوں شہنشاہ میرے، ساتھ ہیں حضرت عباس فلک جاہ میرے۔ توبہ کرتا ہوں گناہ بخشیے للہ میرے، اب میں گمراہ نہیں اے خضر راہ میرے۔ جس نے خدمت میں کمی کی ہے وہی قادم ہوں، چار آنکھیں نہ کروں گا کہ بہت نادم ہوں۔ مومنین، ابتدا میں جو میں نے عرض کیا تھا کہ توبہ کرنے سے گناہان گزشتہ بخش دیے جاتے ہیں، ملاحظہ ہو کہ حر کی گزارش کے ساتھ ہی بولے حضرت کہ ید اللہ کو پیارے ہیں یہ ہاتھ، جب ہوا قوت بازو تو ہمارے ہیں یہ ہاتھ۔ اے برادر ید قدرت کے سنوارے ہیں یہ ہاتھ، تو نے افسوس سے زانوں پہ جو مارے ہیں یہ ہاتھ۔ اب سرے دست یہ عقدے تجھے کھل جائیں گے، جام کوثر کے ابھی دست بدست آئیں گے۔ یہ فرما کر امام حسین نے آگے بڑھ کر جناب حر کو چھاتی سے لگایا اور حر کے بیٹے کو حضرت علی اکبر نے گلے سے لپٹایا۔ اس وقت حر نے قدم شاہ کر سر جھکا دیا، بیٹے نے نالے نے حضرت علی اکبر پر بوسہ دیا۔ جناب امام حسین علیہ السلام نے دعا فرمائی کہ پالنے والے اس کے گناہ بخش دے۔ قابل نار جہنم گل شاداب نہیں، حر ہے یہ آگ میں جلنے کی اسے تاب نہیں۔ یہ سن کر حضرت حر خنداں و شاداں دس بستہ عرض کرنے لگے کہ اے آقا میدان کارزار کی اجازت دیجیے، تازہ خادم ہوں رضا دیجیے ممتاز ہوں میں، جلد قلعت سے شہادت کے سرفراز ہوں میں۔ حضرت حر علیہ السلام رخصت کی اجازت لے رہے تھے کہ حضرت زینب علیہ السلام نے فضہ کو بھیج کر خیمے کے قریب بلایا اور فرمایا کہ اے حر رحمت خدا ہو تجھ پر کہ تو نے میرے بھائی کی پاسداری کی، تو ہمارا مہمان ہے، مگر تجھ پر مخفی نہیں تم سے جو کچھ ہے میرا حال۔ راہ ہر سمت کی روکے ہوئے ہیں بد افوال، قحط پانی کا ہے اس دشت میں ہے مجھ کو ملال، نانے جو کا بھی ہے ملنا کسی قریے میں محال، ہم کو ایزا عوض آب و غذا ملتی ہے، دودھ اصغر کو نابد کو دوا ملتی ہے۔ یہ بخدا فارس میدان تحور تھا، حری کا بند ہے۔ پھر کہا اس سے کہ دشوار ہے فرقت تیری، مجھ کو مر کر بھی نہ بھولے گی محبت تیری، وادرغا ہوئی کچھ مجھ سے نہ خدمت تیری، خیر ہو جائے گی فردوس میں دعوت تیری، آج رتبہ تیرا قیل شہداء میں ہوگا، شب کو تو صحبت محبوب خدا میں ہوگا۔ حر نے گزارش کی کہ اے فضہ میری شہزادی کی خدمت میں میری جانب سے عرض کر دو کہ میں نے آپ کی جناب سے ایمان پایا، اعزاز پایا، دعوت کیا چیز ہے۔ آپ کی والدہ ماجدہ مجھ کو بہشت عنبر سرشت عطا فرما چکی ہیں، یہ نہ فرمائی یہ ہوتی ہے خجالت مجھ کو، آج دعوت میں ملی نعمت جنت مجھ کو، بعد ازاں عرض کی شبیر سے یا سبت نبی، اذن دیجئے کہ فدا ہونے کو جائے فدوی، شہ نے فرمایا کہ مہماں سے میرا ٹھہر ابھی، شہ نے فرمایا کہ مہماں ہے میرا
ٹھہر ابھی اور جائے گا کوئی یہاں سے، نہ کر تو جلدی۔ عرض کی اس نے اجازت دو کہ بے کل ہوں میں، دوستی پہلے کروں دشمن اول ہوں میں۔ الغرض جب حر کا اصرار حد سے زیادہ ہوا، ناچار سید ابرار نے اجازت میدان عطا فرمائی۔ اذن ملنے کے بعد حر نامدار گھوڑے پر سوار ہوئے اور آپ کے ہمراہ نیزہ تانے ہوئے گھوڑوں پر ادھر بھائی پسر، اور غلام حبشی مرکب مشکی پر ادھر۔ سائے کی طرح عقب میں تھا کبھی نیک سیر، سامنے تھا کبھی سردار کے مانند پسر۔ دل میں کہتا تھا کہ ٹکڑے ہوں میں شمشیروں سے، میرا آقا کہیں مجروح نہ ہو تیروں سے۔ تھم کے بھائی سے کہا حر نے علم کر تلوار، جا سوئے میمنہ فوج اڑا کر رہوار۔ حکم پیکار کا خادم کو دیا سوئے یسار، کہا بیٹے سے کہ تو قلب میں جائے دلدار۔ مضطرب ہوں میں کہ نرغا ہے میرے سرور پر، میں نے قربان کیا تجھ کو علی اکبر پر۔ یہ سن کر وہ تینوں جرار برائے پیکار بڑھے اور بہت سے اشقیاء کو شمشیر آبدار سے فنار کیا۔ یہ لڑائی دیکھ کر حضرت عباس اور حضرت علی اکبر تحسین و آفرین فرماتے تھے، اور حضرت حر اپنے غلام سے آفرین کہتے تھے۔ مر گئے فوج سے لڑ بھڑ کے جو وہ نیک سیر، غم سے خون ہو گیا اس دم حر غازی کا جگر۔ لاش بیٹے کی جو دیکھی تو کہا رو رو کر، سہل اس راہ میں ہے جو ہو مصیبت مجھ پر۔ اپنے محسن کا فراموش نہ احسان کرتا، 100 پسر ایسے جو ہوتے تو میں قربان کرتا۔ جناب امام حسین علیہ السلام نے چند قدم بڑھ کر فرمایا کہ اے میرے مہمان، وفاداری کا خوب حق ادا کیا، لیکن برائے خدا ضبط نہ کر، لاش پسر پر رو کر بخار دل نکال لے۔ ہوگا ہر طرح وہ تقدیر میں جو ہونا ہے، ہم کو بھی لاش اکبر پر یوں ہی رونا ہے۔ تو نے جس طرح سہا اپنے جواں بھائی کا غم، ہم کو بھی ہوگا اسی طرح برادر کا علم۔ عرض کی حر دلاور نے یہ بادیدہ نم، حق وہ ساتھ نہ دکھائے مجھے یا شاہ امم۔ صدقے ہو جاؤں میں اس میں ہے سعادت میری، اب دعا کیجے کہ ہو جلد شہادت میری۔ اور یہ گزارش کر کے لشکر گمراہ سے لڑتے بھڑتے عمر سعد لعین کے پاس پہنچا۔ یہ حال دیکھ کر عمر سعد خیمے میں چھپ گیا اور تمام فوج تہو بالا ہو کر دہائی دینے لگی۔ آقائے نامدار کا اس میں گرامی سنتے ہی مڑ کر یہ شاہدین کو پکارا وہ نیک نام۔ ہوتا ہے اب غلام کو کیا حکم یا امام، برہم ہوئی صفیں سپاہ پر غرور کی، دیتے ہیں اب یہ لوگ دہائی حضور کی۔ امام حسین علیہ السلام نے بڑھ کر آواز دی کہ مرحبا اے حر، اب ہاتھ روک لے، بھاگے ہووں کو مارنا شیروں کا کام نہیں، یہ دنیا جائے آرام نہیں۔ شیر خدا تیری راہ دیکھتے ہیں، تشنگی سے تیرے حواس معطل ہیں، اب جام شہادت نوش کر، شیر خدا سے جا کر کوثر کا جام لے۔ حضرت حر ابھی آقائے نامدار کا یہ ارشاد سن رہے تھے کہ آہ واہ ویلا، دل پر نیزہ کسی خونخوار نے بڑھ کر مارا، ایک نے سر پہ تبر ایک نے خنجر مارا، نیزہ ایک حلق پر مارا کہ رکا سینے میں دم، بند آنکھیں ہوئی منہ کھل گیا گردن ہوئی خم، رکھ دیا ہر نے پسر نکلے رکابوں سے قدم، خاک پر گر کے پکارا وہ کہ یا شاہ امم، آئیے جلد کے سر تن سے جدا ہوتا ہے، آپ کا بندہ آزاد فدا ہوتا ہے۔ گوش فردند نبی میں جو یہ آواز آئی، رو کے عباس کو چلائے کہ دوڑو بھائی، جاں بلب ہے پسر فاطمہ کا شیدائی، کہہ دو اکبر سے کہ مہمان شہادت پائی، حق ادا کر گیا غازی میری غمخاری کا، اب چلو وقت یہ ہے حر کی مددگاری کا۔ یہ فرما کر جناب امام حسین علیہ السلام حضرت حر کی طرف پا پیادہ دوڑے اور حضرت عباس بھی اس شہید کے پاس پہنچے۔ خون بھری آنکھوں میں دم حر کا اٹکتے دیکھا، پہنچے شبیر تو مہماں کو سسکتے دیکھا، دیکھ یہ زانوئے اقدس پر رکھا سر اس کا، اپنے رومال سے پہنچا رخ انور اس کا، واہ رے مرتبہ اللہ رے مقدر اس کا، عرش اعلیٰ سے بھی
पाया हुआ बरतर उसका, दारे फानी से गुजरना हो तो ऐसा होवे, बाद जीने के जो मरना हो तो ऐसा होवे। आलमे गश में जो आंख उसने न खोली ता देर, रख के मुंह माथे पर चिल्लाए अब्बास से दिलेर। आ जरा होश में आए साहिब शमशेर ए शेर, रहबरे दी पर नजर कर अभी आंखों को न फेर। मंजिलें तय ये उसी आन हुई जाती हैं, सब तेरी मुश्किलें आसान हुई जाती हैं। मरहबा ए हुर तेरे सराहने सरदारे जिना खड़े हैं, अब नारे जहन्नम का क्या डर। इसी वक्त में चेहरा मुबारक से पसीने के खतरे रुके हुर पर टपके, फौरन आंख खोल दी। उस वक्त जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ मेहमान, नीम जान है, तेरा क्या हाल है। उसने अर्ज की, क्या शरफ पाए हैं बादशाह जिन्नो बशर, आप जानू मुबारक पर लिए हैं मेरा सर। ये मोहम्मद हैं, ये अली हैं, ये जनाबे शब्बर, मुझसे एक हूरिया फरमाती है बादीदाए तर। नाक़े नूर वो आया वो हमारी आई, बंद कर आंखों को ज़हरा की सवारी आई। क्यों अज़ादारों ये जिस बीबी का हो औ जो वक़ार, बीबियां उसकी खुले सर हो मियां ने बाजार। तख्त पर फक्र से बैठा हो यजीद गद्दार, बेरदा सामने हो आले रसूल मुख्तार। तब में महबूब से बला आबिद दिल कश्ता हुआ, दुख्तरे फातिमा बलवे में रसन बस्ता हुआ। अलगरस हजरत हुर को गश आ गया और थरथरा कर आंख खोल दी। मलकुल मौत करीब जिसमें मुताहर आए, हुर हिचकियां लेने लगे। जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ मलकुल मौत, ये मेरा मेहमान है, इस पर मौत की सख्ती न हो। मुझको सदमाए जांका है। ये सुनकर हुर ने अर्ज की कि मौला, इसी तरह बवक्ते सवाले मुनकरो नकीर मदद फरमाइएगा। ये सुनकर जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कुछ नकीरैन का डर तुझको न कुछ खौफे अजाब, हम बताएंगे तुझे उनके सवालों का जवाब। जितने इस्यां हैं तेरे होंगे मुबद्दिल बसवाब, कब्र में दामने मादर की तरह कीजियो ख्वाब। हश्र के रोज भी छुटने का नहीं साथ तेरा, देखना होगा मेरे हाथ में वहां हाथ तेरा। अभी रोते थे ये फरमा के इमामे दो जहां, नागहां खींच के तन हुर्स नागहां खिंच के तने हुर से निकलने लगी जान। या हुसैन इब्ने अली कह के कराहा वो जवां, आंखें पतरा गईं आंसू हुए चेहरे पर रवां। बस के सदमा था जुदाई का दिले मुस्तर पर, मर गया रख के वो मुंह को कदमे सरवर पर। लाश पर अपनी अबा डाल के रोने लगे शाह, रूह ज़हरा की सदा आई के इन्ना लिल्लाह। मर गया आशिक फरजंद रसूले जीजा, इस वफादार का मातम करो बा नालाओ आह। अपने फरजंद के गमकार की गमकार हूं मैं, मुझको पुरसादो कि मेहमा की अजादार हूं मैं। अहले बैते नबवी से कोई कह दे जाकर, मर गया मेरा पिसर रो उसे पीट के सर। बीबियों खाक उड़ाती हूं मैं लाशे पर इधर, बेकफन देख के मजलूम को फटता है जिगर। जान दी उसने मेरे गुंचा दहन के बदले, दूंगी मैं हुल्लाए फिरदौस कफन के बदले। दर कहमा से ये दी शाह को फिजा ने सदा, लाश हुर डेहड़ी पले आई ये या शाह हुदा। हरमे पाक में है देर से सामान अजा, अपने सर खोले हुए बीबियां करती हैं बुका। इस तरह काहर सुल्तान जमन पीटती है, जिस तरह भाई के मातम में बहन पीटती है। नाजरीन, ये मख्ता वजीर हसन रिजवी साहिब का इस मजलिस के इख्तिताम पर पेश खिदमत है। आका से अब वजीर की हरदम है ये दुआ, हुर कर दे मुझको नार से जिस तरह हुर हुआ। अला लानतुल्लाह अलल कौम सालिमीन। नाजरीन, 11वीं मजलिस का इख्तिताम होता है। इंशाअल्लाह 12वीं मजलिस के साथ हाजिर होंगे, जिसका उन्वान हजरत हबीब इब्ने मुजाहिर अलैहिस्सलाम की शहादत है। असगर मेहदी अशर को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज नासिर।